बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टलन न्यूज़। मैं आपका मेज़बान सफदर अली हूं। चीन से दुश्मनी अब अमेरिकन से बर्दाश्त नहीं हो रही और लग रहा है कि एक बड़े मुल्क ने अपने कदोकामत से एक बार फिर छोटी हरकतें शुरू कर दी हैं। चंद रोज कबल अमरीकी अखबार ने एक अहम रिपोर्ट शाया की जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात में चीन की जानिब से तामीर की जाने वाली फौजी तनसीबात का जायजा लिया गया। अमरीकी अखबार ने इन फौजी तनसीबात को मुत्तहिदा अरब अमारात में चीन के इब्तदाई कदम करार दिया है और दावा किया है कि अमाराती हुक्काम अमरीका की जानिब से दबाव के नतीजे में इन तनसीबात में तामीर का काम रुकवाने पर मजबूर हो गए हैं। अमाराती हुक्काम इस बात पर जोर दे रहे हैं कि वहां चीन अपना फौजी अड्डा तामीर करने का कोई इरादा नहीं रखता था। बहरहाल इस खबर का शाया होना बजाते खुद इस बात की निशानदही कर रहा है कि अमेरिका मशरक़ वुस्ता में चीन के बढ़ते हुए असर रसूख, खास तौर पर फौजी और सिक्योरिटी शोबे में बढ़ती सरगर्मियों के बारे में शदीद परेशान है। अब ऐसा वक्त आ गया है कि अमेरिका खित्ते में अपने दोस्त और इत्तेहादी ममालिक पर नजर रखने पर मजबूर हो गया है, जबकि ये ममालिक दरपेश हालात और रूनुमा होने वाली तब्दीलियों के पेश नजर अपने तमाम अंडे अमेरिका की टोकरी में रखने से गुरेजा हैं। अमरीकी अखबार की रिपोर्ट इन तनसीबात से मुतल्लिक है जो खलीफा बंदरगाह के अंदर तामीर की जा रही हैं और अबू धाबी से शिमाल की जानिब किलोमीटर के यानी 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़ हैं। अमरीकी हुक्काम ये दावा कर रहे हैं कि वो गुज़श्ता बरस यानी एक बरस से इस इलाके में चीन की मशकूक सरगर्मियों पर नजर रखे हुए हैं। इसी तरह वो ये बात भी कहते हैं कि इस साल मौसम बहार में सैटेलाइट से ली गई तस्वीर से मालूम होता है कि चीन इस बंदरगाह में जो तनसीबात तामीर कर रहा है उनकी नौयत फौजी है। बज़ाहिर यूं दिखाई देता है कि यह मसला अमेरिका के लिए इस कदर गंभीर और परेशान कुन हो गया है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन बजाते खुद मुदाखलत करने पर मजबूर हो गए हैं और इन्होंने मई और अगस्त के महीनों में कम अज कम 2 बार मुत्तहिदा अरब अमारात के वली-ए-अहद शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान से टेलीफोन पर इस बारे में बातचीत भी की है। इस फोन कॉल का मकसद उन्हें चीन की सरगर्मियां खत्म करने के लिए रजामंद करना था। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन जायद ने अमरीकी सदर को जवाब में कहा था कि वो इनका पैगाम बहुत वाज़े और रोशन अंदाज में समझ गए हैं। ये बात वाज़े है कि जो बाइडन की इन फोन कॉल से पहले अमरीकी हुक्काम इस मकसद के लिए अपनी पूरी कोशिश कर चुके हैं, लेकिन इनकी कोशिशें बेसूद साबित हुई थीं। इस मसले से ये बात जाहिर होती है कि अमाराती हुक्काम ने आखिर तक चीन की सरगर्मियां जारी रखने की कोशिश की थी और इन्होंने सिर्फ जो बाइडन की तसल्ली के लिए आर्जी तौर पर चीन को अपनी सरगर्मियां रोक देने का कहा है। गुज़श्ता अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में अमरीका और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात शुरू होने के बाद ऐसे ममालिक के लिए खतरे की घंटी बज चुकी थी जिन्होंने अपनी कौमी सलामती और दिफा को अमरीका की फौजी ताकत से गिरा लगा रखी है। यानी ट्रंप हुकूमत ने तालिबान से मुज़ाकरात करते वक्त अफगान हुकूमत को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया था और यह बात पूरी तरह आया थी कि वह अपने मफादात और मकासद के हुसूल के लिए अफगान हुकूमत को भी कुर्बानी का बकरा बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है। ये वाक़या रूनुमा होने के बाद हालात पर नज़र रखे हुए ममालिक इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि उन्हें अपनी कौमी ज़रूरियात के लिए सिर्फ और सिर्फ अमरीका पर भरोसा नहीं करना चाहिए बल्कि दीगर आलमी ताकतों को भी एतमाद में लेना चाहिए। लिहाजा मुत्तहिदा अरब अमारात में फ्रांस की फौजी तनसीबात की तामीर और इस खलीजी रियासत की जानिब से गुज़श्ता 1-2 बरस में फ्रांस से असलहा और फौजी साजो सामान की खरीदो फरोख्त में इजाफा, खास तौर पर फ्रांस से 80 रफ़ाइल जंगी तैयारे और 12 हेलीकॉप्टर खरीदने का मुआहिदा और फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन का दौरा मुत्तहिदा अरब अमारात इसी तनाजुर में देखने की जरूरत है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सामने दूसरा ऑप्शन चीन का है। चीन भी न सिर्फ नई उभरती हुई ताकत होने के नाते आलमी सतह पर स्ट्रेटेजिक किरदार की तलाश में है बल्कि मुत्तहिदा अरब अमारात से करीबी इक्तिसादी ताल्लुकात उस्तवार किए हुए है। लिहाजा मुत्तहिदा अरब अमारात मुख्तलिफ आलमी ताकतों से फौजी ताल्लुकात उस्तवार करके अपने सामने सारे रास्ते खुले रखना चाहता है ताकि इसका भरोसा सिर्फ अमरीका पर न रहे। दूसरी तरफ चीन भी मशरक़ वुस्ता में अपना असर रसूख बढ़ाने के मुनासिब मौक़े तलाश कर रहा है। लिहाजा वो मुत्तहिदा अरब अमारात या किसी दूसरी खलीजी रियासत में कदम जमाने का मौका गंवाना नहीं चाहता। चीन अपनी इस हिकमत अमली के जरिए अमेरिका के साथ अपने स्ट्रेटेजिक मुकाबले को मशरकी एशिया से खींचकर मगरबी एशिया की जानिब मुंतकिल करने के दर पे है, लेकिन यह तवक्को नहीं की जा सकती कि चीन इतनी आसानी से मुत्तहिदा अरब अमारात में अपनी सरगर्मियां खत्म कर देगा और मुस्तकबिल में हमें मशरक़ वुस्ता में चीन की सरगर्मियों में मजीद इजाफे की तवक्को रखनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि चीन अगर 10 साल से काम कर रहा है वहां पर और चीन यकदम रोक दिया जाए
کہ آپ یہاں پر کام نہیں کریں گے، امریکہ یکدم روک دے، متحدہ عرب امارات کو کہہ دے کہ وہ یہاں پر کام نہیں کرے گا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کام روک دے گا؟ نہیں، ایسا نہیں ہونے والا۔ چین کسی نہ کسی صورت میں وہاں پر کام کرے گا، صورت حیت تبدیل کر سکتا ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہاں کے لوگوں کو امپاور کر دے اور وہاں کے لوگ وہاں پر بیٹھ کر کام کرنے لگ جائیں، لیکن وہ کام چین کی مدد سے چین کے لیے کر رہے ہوں۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد امریکہ کے بڑے ایوانوں کی بات ہوگی۔ ویلکم بیک ناظرین، آخرکار امریکہ کے بڑے ایوانوں کو مظلوموں کی فریاد سنائی دے گئی ہے۔ مسلمانوں کا قتل عام، چیخ و پکار، اب امریکی ایوانوں کی دیواریں بھی کانپ گئی ہیں۔ تاہم آج امریکہ میں ایک نئی تاریخ رقم ہو گئی ہے۔ وہ بل جس کو نامنظور کروانے کے لیے انسانیت کے دشمنوں نے لاکھ جتن کر لیے، بڑی کوششیں کر لیں، تمام تر گھٹیا حربے استعمال کر لیے، لیکن آخر ان کو مات دیکھنا پڑی۔ امریکی ایوان نمائندگان میں اسلاموفوبیا کے خلاف بل منظور کر لیا گیا ہے۔ اس بل میں کیا تھا اور منظور کروانے کا جو وقت تھا، اس وقت میں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، یہ بات بہت ضروری ہے۔ 14 دسمبر کو جس وقت الہان عمر کے اسلاموفوبیا کے خلاف پیش کیے گئے ایک بل پر بحث ہو رہی تھی، تو ریپبلکن پارٹی کے رکن کانگریس اسکاٹ پیری نے غلط طور پر یہ دعویٰ کیا کہ الہان عمر کا تعلق ایک دہشت گرد تنظیم سے ہے۔ اسکاٹ پیری نے اس بل پر بحث کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ عوام کا پیسہ ان دہشت گرد تنظیموں کو نہیں جانا چاہیے جن سے اس بل کے معمار منسلک ہیں۔ صرف یہی نہیں، نومبر کے اختتام میں ریپبلکن نمائندہ لورین بوبرٹ کی ایک ویڈیو سامنے آئی تھی جس میں انہوں نے الہان عمر کو جہاد اسکواڈ کا حصہ کہتے ہوئے مبینہ طور پر دہشت گرد قرار دیا تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ کانگریس کی ایک لیفٹ میں الہان عمر کے قریب اس لیے محفوظ محسوس کر رہی تھی کیونکہ انہیں الہان عمر اپنا بیگ زمین پر رکھ کر کہیں بھاگ نہیں رہی تھی۔ اس کے کچھ دن بعد ریپبلکن نمائندہ مارجوری ٹیلر گرین نے الہان عمر کو جہادی قرار دیا۔ خیر، ان تمام فضول اور انتہائی بے وقوفانہ الزامات کے باوجود کانگریس نے الہان عمر کا پیش کردہ اسلاموفوبیا کے خلاف بل منظور کر لیا، جس کے حق میں تمام ڈیموکریٹس اور مخالفت میں تمام ریپبلکنز نے ووٹ دیا، جبکہ اسکاٹ پیری کے الفاظ کو ایوان کی کارروائی سے حذف کر دیا گیا۔ لیکن یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس بل میں ہے کیا، اس کی تفصیلات کیا ہیں؟ الہان عمر کے اس بل کا نام بین الاقوامی اسلاموفوبیا کا مقابلہ ہے، جس کا مقصد ہے کہ امریکی محکمہ خارجہ کے تحت ایک خصوصی نمائندے کا تعین کیا جائے جو دنیا بھر میں اسلاموفوبیا کے واقعات کو رپورٹ کر کے امریکی محکمہ خارجہ کے علم میں لائے۔ اس نمائندے کی تعیناتی صدر کے ذریعے سے ہوگی، اور واضح رہے کہ ایسا ہی ایک نمائندہ پہلے ہی امریکی محکمہ خارجہ میں موجود ہے جس کا کام عالمی سطح پر یہود مخالف واقعات کو رپورٹ کرنا ہے۔ ویسے تو یہ بل گزشتہ کئی مہینوں سے ایوان نمائندگان کی امور خارجہ کمیٹی میں موجود تھا، مگر گزشتہ چند دنوں کے واقعات نے اس بل میں نئی روح پھونک دی ہے، جس کے بعد اسے منظور کر لیا گیا ہے۔ الہان عمر نے ٹویٹر پر کہا کہ ایوان نمائندگان میں اس بل کی منظوری دنیا بھر میں مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا سنگ میل ہے اور ایک مضبوط اشارہ ہے کہ اسلاموفوبیا کو کہیں بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ نفرت کے خلاف کھڑے ہونے سے آپ حملوں کا نشانہ بن سکتے ہیں، مگر ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے، مضبوطی سے کھڑے رہیں۔ دوسری جانب وائٹ ہاؤس نے بھی اس بل کی حمایت کی ہے اور کہا ہے کہ آزادی مذہب بنیادی انسانی حق ہے۔ چنانچہ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ڈیموکریٹ صدر جو بائیڈن اس بل کی حمایت کریں گے، مگر ان تک پہنچنے کے لیے ابھی بھی اس بل کو سینٹ سے منظور ہونا ہوگا، جہاں 100 نشستوں میں سے 50 ریپبلکنز کے پاس، 48 ڈیموکریٹس کے پاس اور 2 نشستیں آزاد امیدواروں کے پاس ہیں۔ اگر آج امریکی ایوان نمائندگان میں ہونے والی ووٹنگ کو مد نظر رکھا جائے تو ڈیموکریٹس کے لیے اس بل کو سینٹ سے منظور کروانا تب تک ممکن نہیں ہوگا جب تک کہ انہیں ریپبلکن جماعت میں سے کچھ حد تک حمایت حاصل نہ ہو۔ لیکن یہاں پر کچھ مشکل نظر آ رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا امریکہ ڈائیلاگ کی اس تمام تر صورتحال کو آگے بڑھاتا ہے، ڈائیلاگ کو آگے بڑھاتا ہے یا نہیں بڑھاتا۔ مسلمانوں کے ساتھ کیا وہ فرق روا رکھے گا، یا الہان عمر کا یہ جو بل سامنے آیا ہے اور اس بل کو جو منظور کروانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کیا اس بل کو یقینی طور پر منظور کروا لیا جائے گا؟ بہت مشکلات ہیں، لیکن ان مشکلات کا کوئی نہ کوئی حل تو ہوگا۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔